अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गिरदो पेश पर आज मैं आपको मलका तरन्नुम नूर जहाँ की दास्तान मोहब्बत सुना रहा हूँ क्रिकेटर नज़र मोहम्मद के साथ, और ये तहरीर की है अकील अब्बास जाफ़री साहब ने। कहानी कुछ इस तरह है। 24 जून 1953 को रोज़नामा इमरोज़ लाहौर के मशहूर अदाकारा और गुलूकारा नूर जहाँ और टेस्ट क्रिकेटर नज़र मोहम्मद के बारे में एक ख़बर शाये की, जिसके मुताबिक नूर जहाँ नज़र मोहम्मद से मिलने के लिए किसी मकाम पर गई हुई थीं कि अचानक वहाँ उनके शौहर शौकत हुसैन रिजवी पहुँच गए। नज़र मोहम्मद ने शौकत हुसैन रिजवी को देखकर बालाई मंजिल से छलांग लगा दी, जिसकी वजह से उनका बाजू टूट गया और वो क्रिकेट खेलने से हमेशा के लिए माजूर हो गए। मलका तरन्नुम नूर जहाँ और टेस्ट क्रिकेटर नज़र मोहम्मद का रुमान पाकिस्तान की फ़िल्मी तारीख़ का एक दिलचस्प मगर अफसोसनाक वाक़या है। इस रुमान का अंजाम एक हादसे पर हुआ जिसमें नज़र मोहम्मद अपना बाजू तुड़वा कर क्रिकेट की दुनिया से हमेशा के लिए दूर हो गए। नज़र मोहम्मद मशहूर मौसीकार फ़िरोज़ निज़ामी के छोटे भाई थे। वो गाने से दिलचस्पी रखते थे और जिन लोगों ने उन्हें गाते सुना, उनका कहना है कि वो बहुत सुरीली आवाज़ के मालिक थे। नूर जहाँ और नज़र मोहम्मद का ये रुमान कब और कहाँ शुरू हुआ, इस सिलसिले में नूर जहाँ, नज़र मोहम्मद और शौकत हुसैन रिजवी के बयानात में तज़ाद पाया जाता है। नूर जहाँ उन दिनों 11-12 साल की थीं जब नज़र मोहम्मद से उनकी पहली मुलाकात हुई। ये बम्बई की बात है, जब नूर जहाँ नज़र के बड़े भाई फ़िरोज़ निज़ामी के घर उनसे फ़न सीखने के लिए जाया करती थीं। नज़र भी उन दिनों पंजाब की क्रिकेट टीम के साथ बम्बई आया करते थे। नूर जहाँ ने 1972 में वसीम अकबर को दिए गए एक इंटरव्यू में बताया कि शाम का वक्त था, मैं गा रही थी, एक छरेरे बदन का नौजवान कमरे में आ घुसा और मेरी तरफ टिकटिकी बांध कर तकने लगा। फिर तो मैंने उसकी तरफ तवज्जो ना की, लेकिन जब उसने देखना बंद ना किया तो मैंने फ़िरोज़ साहब से कहा कि ये लड़का कौन है और मेरा मुंह क्यों तक रहा है। मुझे गुस्से में देखकर नज़र का रंग फ़क हो गया, लेकिन फ़िरोज़ साहब ने उसे कुछ नहीं कहा। बोले, ये मेरा छोटा भाई है, इसे क्रिकेट खेलता है और गाता भी बहुत अच्छा है। रेडियो पर कभी इसकी गज़लें नहीं सुनी। कितने दिन इसको हो गए हैं लाहौर से बम्बई आए हुए, अब मेरे पास आया है। नूर जहाँ ने नज़र से इसरार किया कि वो कोई गज़ल सुनाएं। पहले तो नज़र ने कुछ हिचकिचाहट महसूस की, लेकिन फिर सहगल की गाई हुई एक गज़ल सुनाई। अगरचे नज़र का अंदाज़ क्लासिकल था, लेकिन आवाज़ में इंतहाई सोच था। नूर जहाँ ने बताया कि उन्होंने इतनी अच्छी आवाज़ बहुत कम मर्द गुलकारों की सुनी थी। इस आवाज़ में मर्दानगी पाई जाती थी। रफ्ता रफ्ता नूर जहाँ और नज़र मोहम्मद में मोहब्बत का रिश्ता इस्तवार होता चला गया। दोनों ने कभी ना जुदा होने की कस्में खाईं, एक दूसरे से वादे लिए और एक नई ज़िंदगी का आगाज़ किया। दोनों एक दूसरे से मिलते रहे। 2-3 साल इसी तरह गुज़र गए। एक दिन नज़र ने नूर जहाँ को बताया कि उसकी अपने रिश्तेदारों में मंगनी हो गई है और वो अपने माँ बाप की बात नहीं टाल सकते। नज़र ने नूर जहाँ को एक तवील ख़त लिखा, जिसमें उन्होंने उस मंगनी का सबब बयान किया। मैंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह ये मंगनी टूट जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। जिस लड़की से मेरी मंगनी तय हुई है, उसकी दास्तान इतनी दर्दनाक है कि वो अपनी मंगनी टूटने का सानिया बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। इसलिए मेरे माँ बाप और बहनें किसी कीमत पर भी रिश्ता तोड़ने को तैयार नहीं। मैं तुमसे आज भी पहली सी मोहब्बत करता हूँ और मेरी मोहब्बत मरकर भी तुम्हारे साथ रहेगी। मर भी गया तो मेरी रूह तुमसे प्यार करती रहेगी। यूँ नूर जहाँ और नज़र की मोहब्बत का ये पहला दौर इख्तिताम पजीर हो गया। उस ज़माने में नूर जहाँ की ज़िंदगी में शौकत हुसैन रिजवी दाखिल हुए और दोनों रिश्ता इज़्वाज में मुंसलिक हो गए। नूर जहाँ और शौकत हुसैन रिजवी की शादी के 8-10 दिन बाद नज़र मोहम्मद की भी शादी हो गई। क़याम पाकिस्तान के बाद नूर जहाँ और शौकत रिजवी पाकिस्तान आ गए, जहाँ उन्होंने लाहौर में शाह नूर स्टूडियो अलाट करवाया और फिल्में बनाने के कारोबार में मसरूफ़ हो गए। शौकत रिजवी दिल फेंक आदमी थे। नूर जहाँ ने उन्हें कई मरतबा अदाकाराओं के साथ नागुफ्ता हालत में पकड़ा। नूर जहाँ ने उन्हें जवाब देने के लिए नज़र मोहम्मद से दोबारा ताल्लुकात उस्तवार करने का फ़ैसला किया और उन्हें तलाश करने में कामयाब हो गई। नज़र उन दिनों टेस्ट क्रिकेट शुरू कर चुके थे और लखनऊ टेस्ट में इंडिया के ख़िलाफ़ टेस्ट सेंचुरी स्कोर करने की वजह से सुपरस्टार बन चुके थे।
نور جہاں بتاتی ہیں میں نے سوچا کہ میں نظر کو ایک دوست اور بھائی سمجھ کر ملوں گی تاکہ شوکت کو ہماری ملاقاتوں کا جب پتہ چلے تو کچھ احساس ہو اور اپنی غلط عادت وہ ترک کر دے۔ شوکت کو میرے بارے میں شروع سے شک تھا کہ میں نظر سے ملتی ہوں، لیکن میں خدا کو حاضر ناظر جان کے کہتی ہوں میں نے شادی کے بعد نظر سے ملنا جلنا بالکل بند کر دیا تھا۔ نظر سے دوبارہ اس وقت ملی جب مجھے یقین ہو گیا کہ شوکت یاسمین کو نہیں چھوڑے گا۔ یوں رفتہ رفتہ نور جہاں اور نظر محمد کی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ آگے کا قصہ شوکت حسین رضوی بتاتے ہیں۔ انہوں نے مشہور صحافی منیر حسین منیر کو اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ نظر کے ساتھ نور جہاں کا معاشقہ اتنا بڑھا، بات اتنی پھیلی کہ میرے ڈرائیور نے اور لوگوں نے مجھے کہنا شروع کر دیا۔ میرے ڈرائیور امیر حسن نے بتایا کہ صاحب بہت بدنامی ہو رہی ہے۔ ایک دن امیر حسین نے شوکت صاحب کو بتایا کہ وہ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پہلے نور جہاں کو اسلامیہ پارک چھوڑ کر آئے ہیں۔ شوکت صاحب کہتے ہیں وہاں کوئی بابا تھا، دوا دارو کا اس نے پاکھنڈ بنا رکھا تھا، اس کے ہاں یہ دونوں ملتے تھے۔ میں نے 2 گاڑیوں میں اپنے دوست احباب بٹھائے اور اسلامیہ پارک کی طرف بھاگا۔ ہم نے بابا کے مکان کی ناکہ بندی کر دی۔ میں بابا کے پاس گیا، پوچھا یہاں نور جہاں آئی ہے؟ اس نے جواب دیا کیڑی نور جہاں؟ میں نے کہا، میں نے اسے گالی دی، نور جہاں کو تم نہیں جانتے؟ مجھے سب پتہ چل چکا ہے۔ اس کے مکان میں ایک سیڑھی اوپر کو جاتی تھی۔ میں اوپر چڑھنا شروع ہوا۔ بڈھا مجھے پکڑ تو نہیں سکتا تھا، مجھ میں طاقت تھی، اوپر سے غصہ۔ بڈھے نے شور مچانا شروع کیا تاکہ نور جہاں اور نظر محمد سن لیں، ادھر ادھر ہو جائیں۔ اتنے میں اوپر پہنچ گیا۔ وہاں برآمدے میں پلک پر نظر اور نور جہاں دونوں لیٹے ہوئے تھے۔ اس وقت میرے پاس اگر پستول ہوتا میں نور جہاں اور نظر دونوں کو گولی مار دیتا۔ نظر گھبرا کر اٹھا اور اس نے 25 فٹ کی بلندی سے چھلانگ لگا دی۔ نیچے گر کر اس کا بازو ٹوٹ گیا۔ نور جہاں نے نیچے اتر کر رونا دھونا شروع کر دیا، چلانے لگی کہ یہ میرا شوہر ہے، آوارہ اور بد چلن ہے، مجھ سے کمائی کرواتا ہے۔ اگلی کہانی یہ ہے کہ شوکت کے بقول نور جہاں کے موقف یہ تھا کہ شوہر کو راستے پر لانے کے لیے کرنا پڑا۔ میں پوچھتا ہوں کہ شوہر اگر ہیرا منڈی جائے گا تو کیا یہ بھی ہیرا منڈی جائے گی؟ نظر اور نور جہاں کے تعلق کے بارے میں نظر محمد نور جہاں کے تعلق کے بارے میں عمر بھر خاموش رہے، تاہم عمر کے آخری حصے میں انہوں نے ایک صحافی کو انٹرویو میں اس واقعے کی کچھ تفصیلات بتائیں، اور یہ انٹرویو طفیل اختر کی کتاب نور جہاں فتور جہاں میں شامل ہے۔ نظر محمد نے بتایا نور جہاں سے میری ملاقات فیروز نظامی کی وجہ سے ہوئی، وہ مشہور میوزک ڈائریکٹر تھے۔ نور جہاں کو معلوم تھا کہ میں ایک مشہور کرکٹر ہوں، قومی کرکٹ ٹیم کا رکن ہوں، لیکن اسے تو کرکٹ سے کوئی شغف نہیں تھا۔ وہ میری آواز اور میری شخصیت سے متاثر ہوئی۔ انہوں نے کہا وہ گھنٹوں میرے پاس بیٹھ کر گاتی تھی اور میں سنتا ہوں۔ دراصل شوکت رضوی اس کی قدر نہ کر سکا۔ ان دنوں شوکت اور نور جہاں اسلامیہ پارک پونچھ روڈ پر رہا کرتے تھے۔ وہاں ہماری ملاقات چراغ دین کی دکان پر ہوتی تھی اور ہماری رازداں نور جہاں کی ملازمہ تھی۔ اتفاق سے اس کی جگہ نئی ملازمہ رکھ لی گئی۔ اس دوران نور جہاں نے مجھے گھر بلایا۔ میں اور نور جہاں ایک کمرے میں بیٹھے ریاض و نیاز کی گفتگو کر رہے تھے۔ ہمیں پتہ نہ چلا کب شوکت رضوی آ گیا۔ نوکرانی نے اسے بتا دیا کہ ہم فلاں کمرے میں ہیں۔ اس واقعے کی مزید تفصیل انہوں نے بیان نہیں کی۔ شوکت کو بہانہ ملا جس کے بعد اس نے نور جہاں کو طلاق دے دی، لیکن شوکت اور یاسمین کا عشق عروج پر رہا اور وہ نور جہاں سے جان چھڑانے کا بہانہ تلاش کر رہا تھا۔ اور آخری بات یہ ہے کہ طلاق کے بعد نور جہاں نے نظر سے شادی کرنے کی خواہش کی۔ نظر اس وقت تک 2 بچوں مبشر نظر اور مدثر نظر کے والد بن چکے تھے۔ انہوں نے شادی سے انکار کر دیا اور شہرت کا ان کی عالم یہ تھا کہ جب ان کے بازو ٹوٹنے کی خبر انگلینڈ میں پہنچی تو انگلینڈ اور آسٹریلیا کے درمیان ٹیسٹ میچ ہو رہا تھا۔ دونوں ٹیموں کے کپتانوں نے باہمی مشورے سے نظر کے ٹیسٹ کیریئر کے المناک اختتام پر 1 منٹ کے لیے کھیل روک کر خاموشی سے سوگ منایا۔ ناظرین کرام، گرد و پیش رضی کے ساتھ دیکھتے رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے آپ کی آراء کا انتظار رہے گا۔